अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड में मौसम फखर में खुश आमदेद। अमेरिका को बराह रास्त चैलेंज, चीन ने न्यू वर्ल्ड ऑर्डर पेश कर दिया। एससीओ सरबरा इजलास के मौके पर चीन की तरफ से नई दुनिया का जो तस्वुर पेश किया गया है, इसका बुनियादी मकसद अमेरिका की हाकमियत को ना सिर्फ चैलेंज करना बल्कि इस बात का बाज़ाब्ता तौर पर इजहार करना है कि चीन अब दुनिया की क़यादत के लिए तैयार हो चुका है और चीन की तरफ से इस ऐलान के लिए मुंतखब करदा प्लेटफॉर्म और उस प्लेटफॉर्म पर दिए जाने वाले इनिशिएटिव्स इस बात की तरफ इशारा कर रहे हैं कि चीन ने ग्लोबल साउथ के तस्वुर के अंदर अब हकीकत के रंग भरना शुरू कर दिए हैं। चीन की तरफ से और चीनी प्रेसिडेंट शी जिनपिंग की तरफ से पेश कर दिया न्यू वर्ल्ड ऑर्डर में कौन कौन से अहम नकात मौजूद हैं जो अमेरिका के लिए बराह रास्त खतरा बन सकते हैं। ये एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है। ये सवाल भी बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है कि अमेरिका का इस सारी सूरत हाल पर रद्द अमल क्या होगा और सबसे बढ़कर ये कि रूस इस न्यू वर्ल्ड ऑर्डर में अपने आप को किस पोजीशन पर देखता है और क्या वो चीन के साथ मिलकर बैनुल कुतबैन यानी मल्टीपोलर वर्ल्ड के तस्वुर में अपने लिए एक अलग शनाख्त कायम कर पाएगा। इंपॉर्टेंट सूरत हाल है, इसके ऊपर बात करते हैं। इन तमाम सवालात में मैंने जानबूझकर इंडिया से मुतल्लिक सवाल को शामिल नहीं किया क्योंकि इंडिया के हवाले से मैं एक अलग वीडियो में आपके साथ कुछ और डिटेल्स भी शेयर करूंगा। अब सूरत हाल ये है कि चाइनीज़ प्रेसिडेंट शी जिनपिंग ने तियानजान में ये जो एससीओ सरबरा इजलास था उसमें जो अपना खिताब किया, उस खिताब के अंदर उन्होंने एक न्यू वर्ल्ड ऑर्डर का तस्वुर पेश किया। यह तस्वुर बुनियादी तौर पर एक मुनसिफाना, मुतवाज़न और कसीरुल कुतबी यानी यूनिपोलर वर्ल्ड की बजाय मल्टीपोलर वर्ल्ड के तस्वुर पर मबनी है। ये बुनियादी तौर पर यह तस्वुर अमेरिका और यूरोप के गलबे को चैलेंज करता है और एससीओ ममालिक की माशी सलामती और सकाफती ताउन को ना सिर्फ मजबूत करने पर जोर देता है बल्कि इस बात का इजहार भी करता है कि थर्ड वर्ल्ड को भी दुनिया में एक ताकत के तौर पर तस्लीम किया जाए। और थर्ड वर्ल्ड को एक ताकत के तौर पर तस्लीम करने की बात करने का मतलब यह है कि आलमी फैसला साजी में थर्ड वर्ल्ड के कंसर्न्स और उनके इश्यूज और उसके साथ साथ उनके जो जायज़ मुतालबात हैं, जो उनके जायज़ हुकूक हैं, वो भी उनको मुयस्सर किए जा सकें। ये जो खिताब है शी जिनपिंग का, उनका ये कहना था कि हम दुनिया की बराबर मुनज़्ज़म कसीरुल कुतबियत में शामिल इक्तिसादी आलमगीरियत पर एक मज़ीद मुनसिफाना और आदिलाना निज़ाम हुक्मरानी की तामीर को फ़रोग़ देंगे। इसका मतलब ये है कि वो थर्ड वर्ल्ड को लीड करने का वाज़े तौर पर ऐलान कर रहे हैं, यानी चीन इस थर्ड वर्ल्ड को या इस ग्लोबल साउथ को अमेरिका और यूरोप के मुकाबले में आकर ना सिर्फ फ्रंट से लीड करेगा बल्कि ग्लोबल साउथ के में शामिल तमाम ममालिक के लिए चीन एक डिफेंस शील्ड के तौर पर भी सामने आएगा और रशिया इस सारे मंजरनामे में चीन के साथ मौजूद होगा। ये जो तस्वुर जिसका मैंने भी आपके साथ जिक्र किया है, इसके बुनियादी तस्वुर में ग्लोबल साउथ को आलमी फैसला साजी में मरकजियत हैसियत देना, जहां मगरबी इदारों के बजाय एससीओ जैसी तंजीमों को तरजीह दी जाए। इस इजलास में रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन, भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, पाकिस्तानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, टर्किश प्रेसिडेंट जनाब रजब तैयब उर्दवान, ईरान के प्रेसिडेंट जनाब मसूद पज़ेश्कियान समेत 20 से ज़ायद रहनुमाओं ने शिरकत की थी, जो इसकी अहमियत को उजागर करती है। अब ये जो तस्वुर नए वर्ल्ड ऑर्डर का चाइना की तरफ से पेश किया गया है, ये किस तरह अहमियत का हामिल है, इसको जानना मेरे नज़दीक बहुत ही ज़्यादा अहमियत का हामिल है। अगर आप गौर करें तो ये जो तस्वुर चाइनीज़ प्रेसिडेंट की तरफ से पेश किया गया है, इसके बुनियादी तौर पर मेरी नज़र में कम से कम 4 ऐसे पॉइंट्स हैं जो दुनिया के मंजरनामे को तब्दील कर सकते हैं और ग्लोबल साउथ को
عالمی دنیا کے سامنے ایک متبادل پلیٹ فارم کے طور پر تشکیل دینا اور اس کی قیادت کرنا، یہ چین کے مستقبل کے عالمی ایجنڈے میں سر فہرست ہے۔ اب اگر یہ دیکھا جائے کہ یہ جو نیو ورلڈ آرڈر ہے، اس میں جو پہلا نقطہ سب سے زیادہ اہمیت کا حامل ہے میرے نزدیک، وہ ہے گلوبل ساؤتھ کی طاقت، کیونکہ گلوبل ساؤتھ کی طاقت کو ہی چین اب دنیا کے سامنے ایکسپلائٹ کرے گا۔ میں نے ایک گزشتہ ویڈیو میں آپ کے ساتھ یہ پوائنٹ شیئر کیا تھا کہ گلوبل ساؤتھ کے اندر جو مجموعی آبادی ہے وہ دنیا کا 43% عوام جو ہے وہ اس گلوبل ساؤتھ میں رہتے ہیں۔ عالمی جی ڈی پی کے اندر گلوبل ساؤتھ کا جو شیئر ہے وہ تقریباً 25% ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ 25% دنیا کی جی ڈی پی محض گلوبل ساؤتھ کے اوپر بیس کرتی ہے۔ اب اگر ہم برکس کے تناظر میں دیکھیں تو دنیا کی جی ڈی پی کا 43% محض برکس کے ممالک کے پاس ہے۔ اب برکس اور ایس سی او دونوں آلموسٹ ایک جیسی ہی تنظیمیں ہیں، ماں سوائے اس کے کہ یہاں پر چند ممالک ایس سی او میں جو موجود ہیں وہ برکس میں موجود نہیں ہیں، جن میں پاکستان اور بنگلہ دیش بھی شامل ہیں، اور اب ان دو ممالک کو بھی برکس میں شامل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ یہ جو گلوبل ساؤتھ کا پرسپیکٹو ہے اس کے اندر مزید یگانگت لائی جائے۔ اب گلوبل ساؤتھ کی طاقت کو مزید مستحکم کرنے کے لیے چین کی طرف سے تقریباً $280 ملین کی امداد اور 10 بلین یوان کے قرضوں کا اعلان بھی کیا گیا، اور یہ قرضے ترقی پذیر ممالک جیسے ایران، پاکستان، بنگلہ دیش، انڈیا، ان تمام کے لیے استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ گلوبل ساؤتھ ممالک کو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو اور اس کے ساتھ ساتھ اے آئی مرکز بنانے کی بھی چین کی طرف سے باضابطہ طور پر اس اجلاس میں پیشکش بھی کی گئی ہے، اور اس اجلاس کا سب سے امپورٹنٹ جو ایسپیکٹ ہے وہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل جناب اینتونیو گوتریس کا یہاں پر بطور مہمان خصوصی شرکت ہے، کیونکہ اقوام متحدہ کے اندر ہی گلوبل ساؤتھ کو ایک پاور کے طور پر اسٹیبلش کرنا ہے، اور گلوبل ساؤتھ کے نقطہ نظر کو اقوام متحدہ کے سامنے رکھنے کے لیے یہ جو اینتونیو گوتریس کی وہاں پر موجودگی ہے یہ بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے۔ دوسرا امپورٹنٹ ایسپیکٹ اس نیو ورلڈ آرڈر کا ہے عالمی حکمرانی میں تبدیلی۔ اگر اس وقت دیکھا جائے تو جب کولڈ وار تھی تب دنیا جو ہے وہ بین القطبین تھی، یعنی ملٹی پولر ورلڈ تھا، دو سپر پاوریں موجود تھیں، ایک یو ایس اے، دوسرا یو ایس ایس آر۔ یو ایس ایس آر کے ٹوٹنے کے بعد اور مختلف ریاستوں میں تقسیم ہونے کے بعد یہ جو دوسری عالمی طاقت تھی یہ ختم ہو گئی، اور ایک واحد دنیا کی سپر پاور بن گئی جس کا نام تھا امریکہ، اور امریکہ نے سپر پاور یعنی اکیلی طاقت بننے کے بعد ایک نئے ورلڈ آرڈر کا اعلان کیا تھا، اور اس ورلڈ آرڈر کے تحت عالمگیریت یعنی گلوبلائزیشن اور دیگر تصورات کو بھی پیش کیا تھا، اور اس موقع پر امریکہ نے اس بات کا اعلان بھی کیا تھا کہ وہ تمام دنیا کو یکجا کرنے اور تمام دنیا کو ایک لڑی میں پرونے کی کوشش کریں گے اپنے اس نیو ورلڈ آرڈر کے تحت۔ لیکن اس کے بعد امریکہ نے یہ جو اس میں خبت عظمت آ گیا، اور یہ جو حکمرانی کا ایک جو تصور تھا کہ جناب میں اکلا حکمران، وہ انفیکٹ بہت ہی زیادہ ڈیمیجنگ تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ امریکہ نے نیٹو کو اپنے ساتھ اتحادی کے طور پر انگیج بھی کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ نیٹو کی دفاعی صلاحیتیں جو ان اپنے ممالک کے لیے ضروری تھی ان کو امریکہ کے ساتھ مشروط کر دیا۔ اب نیٹو اپنے دفاع کے لیے امریکہ کا مرہون منت ہے، اگرچہ ان کے پاس اپنی فوج بھی موجود ہوگی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کو ضرورت ہے امریکہ کے بغیر وہ اپنا دفاع نہیں کر سکتے، اور اس سارے چکر کے اندر نیٹو ممالک ہر صورت میں امریکہ کا ساتھ دینے پر مجبور ہیں۔ اب چین کا یہ تصور ہے کہ یہ جو نیا گلوبل گورننس انیشیٹو ہے جس کا اعلان کیا گیا ہے پریزیڈنٹ شی جی پن کی طرف سے، وہ انٹرنیشنل اداروں جیسے ورلڈ بینک، آئی ایم ایف کو تبدیل کرنے کا مطالبہ کرتا ہے۔ یہ ملٹی پولیرٹی پر زور دیتا ہے، جہاں ایک ملک امریکہ کی اجارہ داری کی بجائے مشترکہ
مشترکہ فیصلے ہوں۔ ایس سی او ڈیولپمنٹ بینک کی تجویز سے ڈالر پر انحصار کم ہوگا جو اقتصادی خود مختاری کو فروغ دے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو گلوبل ساؤتھ ہے اس میں موجود جو تھرڈ ورلڈ کے ممالک ہیں، جو ترقی پذیر ممالک ہیں، وہ اب محض اپنی ترقی کے لیے آئی ایم ایف یا ورلڈ بینک کے مرہون منت نہیں رہیں گے، بلکہ یہاں پر چائنا اور روس مل کر ایک ایسا نیا مالیاتی ادارہ قائم کریں گے جس کی تجویز رشین پریزیڈنٹ ولادیمیر پوٹن نے بھی اپنے اس خطاب میں دی جو انہوں نے ایس سی او سربراہ اجلاس میں کی، اور انہوں نے اس بات کی تجویز پیش کی کہ ایس سی او کے 10 رکن ممالک کو مشترکہ بانڈز ایس سی او کو فروخت کرنے چاہیے تاکہ ان بانڈز کے ذریعے جو پیسے ہیں وہ ایس سی او ڈیولپمنٹ بینک کے اندر شامل ہوں، اور پھر ایس سی او ڈیولپمنٹ بینک جو ہے وہ دیگر ایس سی او ممالک کی معاشی ترقی اور ان کے معاشی استحکام کے لیے رول پلے کرے، اور ایس سی او ممالک جو ہیں وہ امریکہ اور امریکی مالیاتی اداروں کی جو بالادستی ہے اس سے بچ سکیں۔ اب یہ ایک نظریہ ایسا ہے یہ جو آئی ایم ایف او ورلڈ بینک کا ہے اور اس کے نتیجے میں یا اس کی بجائے ایس سی او ڈیولپمنٹ بینک کا، جو یہاں پر موجود ہم جیسے ممالک کے لیے بہت ہی زیادہ اٹریکٹیو ایک انیشیٹو ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پریزیڈنٹ شی نے کولڈ وار مینٹالٹی اور بلنگ پریکٹسز کی مخالفت کی ہے جو موجودہ تنازعات جیسے یوکرین غزہ کے تناظر میں امن اور تعاون کو اہمیت دیتے ہیں۔ چین نے 84 بلین ڈالر کی سرمایہ کاری اور 10,000 طلبہ کے لیے تعلیمی پروگرام کا اعلان بھی کیا جس کا مقصد ایس سی او ممالک کی ترقی کے عمل کو تیز کرنا ہے۔ یعنی چین نے 84 بلین ڈالر ایس سی او ممالک پر انہوں نے کہا ہے کہ جناب ہم نے مختلف انداز سے 84 بلین ڈالرز خرچ کیے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم مزید بھی کریں گے، اور اگلے جو اس کے منصوبوں کے تحت مزید جو انویسٹمنٹس ہیں مختلف ممالک میں وہ بھی کی جائیں گی۔ اچھا، یہ جو تمام کی تمام چیزیں ہیں، یہ جو ایس سی او ڈیولپمنٹ بینک ہے یا نیو ورلڈ آرڈر ہے، یہ بنیادی طور پر کس کو ٹکر دینے کی کوشش ہے؟ بنیادی طور پر امریکہ، کیونکہ امریکہ اس وقت واحد طاقت کے طور پر پوری دنیا پر اپنا حق حکمرانی جو ہے وہ قائم رکھتا ہے۔ مثال ہے آپ کی انڈیا اور امریکہ، ٹھیک ہے جی۔ اگر دیکھا جائے تو یہ جو گلوبلائزیشن کا کانسیپٹ ہے، اس کے تحت جو ممالک ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ تجارت کرنے کے لیے آزاد ہیں، اور اسی کے لیے یہ جو تمام تصورات تھے یہ جو مختلف تجارتی، ان کو عکس کیا گیا تھا۔ لیکن رشیا سے تیل کی امپورٹ اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے آج ایک ٹویٹ بھی کیا ہے جس میں انہوں نے پھر ایک مرتبہ انڈیا کی دھوتی کھولی ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ یہ 50% ٹیرف کو امپوز کرنے کے بعد انڈیا کی طرف سے پیشکش آئی ہے کہ وہ امریکی مصنوعات کی انڈیا میں اس کی فروخت کے اوپر 0 ٹیرف وصول کریں گے، یعنی وہ کوئی ٹیرف وصول نہیں کریں گے۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے اس پیشکش کو بھی مسترد کر دیا۔ اس نے کہا کہ نہیں، اب بہت تاخیر ہو چکی ہے، ٹائم از اوور، اب نہیں ہو سکتا یہ کچھ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اب کسی نہ کسی طریقے سے انڈیا کو مزید سکرو کرے گا، اور یہ اس سارے ایسپیکٹ کا سب سے امپورٹنٹ پہلو ہے، امریکی رد عمل۔ اب کسی بھی طور پر امریکہ تو یہ نہیں چاہے گا کہ اس کی حکمرانی کو چیلنج کیا جائے، لہٰذا اب وہ براہ راست رشیا یا چائنا سے الجھنے سے تو گریز کر رہا ہے۔ اور ہم نے ڈونلڈ ٹرمپ کی حالیہ پالیسیز میں دیکھا کہ انہوں نے واضح طور پر چین اور روس دونوں کے اوپر کسی طرح کی کوئی ایڈیشنل سینکشنز نہیں لگائیں۔ ولادیمیر پوٹن نے اپنی تقریر میں الاسکا میٹنگ میں جو کہ ان کی ڈونلڈ ٹرمپ سے ہوئی تھی، اس میں انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کی بڑی تعریف کی۔ انہوں نے کہا جی قابل عمل جو ہیں وہ سلیوشنز آئے ہیں، کچھ سمجھوتے بھی ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود ابھی تک یہ تنازع جو ہے وہ حل نہیں ہوا۔ اس کے بیک گراؤنڈ میں یہ جو نئی چیز سامنے آئی ہے، نیو ورلڈ آرڈر کا کانسیپٹ آیا ہے، وہ اب ان ساری صورتحال کو مزید جو اس میں بڑھوتری کا سبب بن سکتا ہے، اور اسی میں انڈیا کا حشر نکال کر
रूस और चाइना को पैगाम दिया जाएगा। डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से ये ट्वीट करना कि जनाब टाइम इज ओवर, इसका मतलब ये है कि वो अब इंडिया को सबक सिखाने पर तुल गया है और इंडिया इस वक्त अमेरिका को इरिटेट करने के लिए रशिया और चाइना के करीब हो गया। रशिया और चाइना के करीब होने का मतलब यह था कि उसको रशिया और चाइना दोनों ही अमेरिका से बचाएं और अमेरिका से बचाकर उसको अपनी छतरी में लें ताकि वो अपनी सर्वाइवल को आसान बना सके। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप इस सारी सूरत हाल में मुझे नहीं लगता कि वो इंडिया को बख्शेगा और वो इनफैक्ट एससीओ ममालिक के लिए एक सख्त पैगाम दिया जाएगा। डोनाल्ड ट्रंप की दूसरा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है उसकी टैरिफ पॉलिसियां, और वो टैरिफ पॉलिसियों को लेकर अमेरिका के अंदर भी एतराज़ात आ रहे हैं, दुनिया में भी एतराज़ात आ रहे हैं, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप इससे पीछे नहीं हट रहे। इसके साथ साथ ये जो प्रेसिडेंट शी का ग्लोबल गवर्नेंस इनिशिएटिव है, ये अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर आलमी इदारों में चीन की क़यादत को फ़रोग़ देता है, जहां अब 15 में से 4 एजेंसियों का सरबराह चीन है और ये आगे बढ़ता चला जा रहा है। अमरीकी इत्तहादियों के लिए ये सूरत हाल कतई तौर पर काबिल कबूल नहीं होगी और वो चीन की आलमी मंजरनामे पर बढ़ती हुई मकबूलियत और कबूलियत दोनों को कम करने की कोशिश करेंगे और ये सफारती लेवल पर अमेरिका का जवाब होगा। अगरचे प्रेसिडेंट शी की तरफ से ये जो नया वर्ल्ड ऑर्डर पेश किया गया है, सरकारी सतह पर अमेरिका की तरफ से अभी तक कोई रद्द अमल नहीं आया, लेकिन मुमकिना तौर पर अमेरिकी रद्द अमल जो है वो इस वर्ल्ड ऑर्डर के कतई तौर पर अगेंस्ट ही होगा। डोनाल्ड ट्रंप इस तरह के किसी भी इनिशिएटिव को कबूल नहीं करेंगे और दुनिया अमलन 2 हिस्सों में तकसीम होकर रह जाएगी और वैसी ही कोल्ड वॉर की सिचुएशन डेवलप होगी जैसे इससे पहले मौजूद थी यूएसएसआर और यूएसए की मौजूदगी में। अलबत्ता अब यूएसएसआर की जगह पर चाइना होगा जो कि अमेरिका के साथ अमेरिका के सामने अमेरिकी हाकमियत को चैलेंज करने के लिए खड़ा है और खड़ा रहेगा। अलबत्ता इस सारी सूरत हाल में रूस की पोजीशन अब माजी वाली नहीं है। जिस तरीके से मैंने आपकी खिदमत में सवाल रखा था कि इस न्यू वर्ल्ड ऑर्डर में रूस का मुकाम क्या होगा, क्योंकि अगर आप व्लादिमीर पुतिन को देखें तो वो उनकी जो डिप्लोमेसी है या उनकी जो सोच है वो दुनिया के बाकी लीडर्स से कतई तौर पर अलग है। वो अपने लिए एक ऐसे ख़ास मुकाम का तयन करना चाहते हैं जहां पर वो एक ऐसी आइकॉनिक शख्सियत के तौर पर सामने आए, एक ऐसी लेगेसी छोड़ के जाएं जो दुनिया में उनके नाम से ही जानी जाए, और वो इस मकसद के लिए मुख्तलिफ तरीक़ों से काम करते हैं और उनके काम करने का अंदाज भी दुनिया के मुख्तलिफ आलमी लीडर से कतई तौर पर मुख्तलिफ है। अब वो ये तो नहीं चाहेंगे किसी सूरत व्लादिमीर पुतिन कि उनको चीन का बगल बच्चा समझा जाए, क्योंकि वो दुनिया की हाकमियत में चीन के साथ शराकत दार तो हो सकते हैं, चीन के जूनियर के तौर पर वो काम नहीं कर सकते। मुझे ऐसे लगता है कि ये जो नया ये कसीरुल कुतबैन निज़ाम पेश किया है प्रेसिडेंट शी ने, वहां पर इनफैक्ट दुनिया में ताकत के 3 मराकज़ होंगे, अमेरिका, चाइना और रशिया, और यही रोल रशिया के लिए इस वक्त मेरे ख्याल है कि काबिल कबूल होगा, क्योंकि स्ट्रेटेजिकली इस वक्त रशिया चाइना का एक बड़ा इंपॉर्टेंट अलाई है और चाइना किसी भी सूरत रशिया को अपने इस स्ट्रेटेजिक अलाइंस से अलग नहीं कर सकता। अगर नहीं यकीन आता आपको तो प्रेसिडेंट शी ने एससीओ सरबरा इजलास में मुख्तलिफ रहनुमाओं का इस्तकबाल किया। आप उनकी मुख्तलिफ तस्वीर भी देख सकते हैं, आप नरेंद्र मोदी को देख सकते हैं, आप मसूद पेज़ेश्कियान को देख सकते हैं, आप रजब तैयब एर्दोआन को देख सकते हैं, आप अनवर इब्राहीम को देख सकते हैं, आप जो है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को देख सकते हैं। लेकिन जिस तरीके से प्रेसिडेंट शी ने व्लादिमीर पुतिन का इस्तकबाल किया था वो बाकी तमाम लोगों से कतई तौर पर मुख्तलिफ था, ज़्यादा वालेहाना था, ज़्यादा गर्मजोश था, जो इस बात की तरफ इशारा करता है कि रूस और चीन दोनों स्ट्रेटेजिकली बहुत ज़्यादा अलाइंड हो चुके हैं और इन दोनों की अलाइनमेंट का नतीजा ये होगा कि इस न्यू वर्ल्ड ऑर्डर में रशिया भी अपने लिए एक अलग मुकाम हासिल करेगा और यही इस सारी सूरत हाल का सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। अपने अगर ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।